محمد نبینا محمد نبینا بالنور آتینا من مکہ حبیبی نور سطع المدینہ من صلى صلاة واتلب صفات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودها الناس والحجارہ. صدق اللہ العلی العظیم. قابل قدر حضرات علماء کرام اور معزز حاضرین جلسہ، جلسے کے جتنے کام ہیں وہ تقریباً بحسن و خوبی پائے تکمیل کو پہنچنے والے ہیں. جلسے کا آخری مرحلہ چل رہا ہے. ابھی ہم سب کے بڑے حضرت مولانا محمد یامین صاحب مبلغ دارالعلوم دیوبند تشریف فرما ہے. ان کی قیمتی نصیحت، دستار فضیلت اور دعا کے اوپر جلسہ اختتام کو پہنچے گا. میں بہت مختصر وقت کے لیے آپ حضرات کی خدمت میں حاضر ہوں اور ایک دو باتیں عرض کر کے اپنی بات کو ختم کروں گا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں سب سے قیمتی سرمایہ اور سب سے اہم کھیتی مستقبل کی ہماری اولاد اور ہماری یہ نسلیں ہیں. جو اللہ تعالیٰ نے اولاد کی شکل میں یہ قیمتی سرمایہ نسلیں ہمیں عطا فرمائی ہے، ان سے قیمتی نہ کوئی سرمایہ ہے اور اس سے بڑھ کر قیمتی نہ کوئی کھیتی ہے. یہ ہمارے لیے بہترین کھیتی ہے، ہماری اولاد اور ہماری نسلیں. ہم لوگ اکثر کسان ہیں، کھیتی کرنے والے. اگر میں اپنے کھیت میں محنت نہ کروں، نہ کھدائی، نہ جتائی، نہ کھاد، نہ پانی، اور اپنے کھیت کو یوں ہی چھوڑ دوں، تو بتاؤ میرے کھیت میں کیا پیدا ہوگا؟ گنا پیدا ہو جائے گا، گیہوں پیدا ہو جائے گا، چنا مٹر پیدا ہو جائے گا. اگر میں کچھ بھی محنت نہ کروں اور اپنے کھیت کو یوں ہی چھوڑ دوں تو اس میں کانٹے پیدا ہوں گے. ایسا گھاس پیدا ہوگا کہ جو مویشیوں کے مطلب کا بھی نہیں ہے، اس کو ہمارے جانور بھی نہیں کھائیں گے. ایسا گھاس اور کانٹے ہمارے کھیت میں پیدا ہوں گے.
लेकिन अगर हम अपने खेत में मेहनत करें, जुताई, खुदाई, पानी, खाद और मेहनत करें, तो बताओ हम अपने खेत से हर पैदावार ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं? उसमें गन्ना भी पैदा हो जाएगा, गल्ला भी पैदा हो जाएगा, मेवे भी पैदा हो जाएंगे, फल भी पैदा हो जाएंगे, अगर हम अपने खेत पे मेहनत करें। इसी तरह बेहतरीन खेती हमारी ये नस्लें हैं। अगर हम अपनी नस्लों को यूं ही छोड़ दें और उन पर कोई मेहनत न करें, न तालीम न तरबियत, तो मेरी और आपकी नस्लें कोई जुआरी बन जाएगा, कोई सट्टा खेलने वाला, कोई शराब पीने वाला, नशा करने वाला, कोई झगड़ा करने वाला, कोई चोरी करने वाला, कोई डाकू बन जाएगा, अगर हम अपने बच्चों पे मेहनत न करें। और अगर हम अपने बच्चों पे मेहनत करें तो हमारे ये बच्चे इंजीनियर भी बन जाए, डॉक्टर भी बन जाए, वकील भी बन जाए, जज भी बन जाए, हाफिज भी बन जाए, आलिम भी बन जाए, मुहद्दिस भी बन जाए। यानी अगर हम अपनी नस्लों पे मेहनत करेंगे तो ये नस्लें हम इनको जो बनाना चाहे ये वो बन जाएंगे। तो मेरे भाइयों, हमारे पास सबसे कीमती सरमाया ये हमारी नस्लें हैं। आज मैं और आप नस्लों की फिक्र किए हुए हैं कि मेरी और आपकी नस्लों की दुनिया सुधर जाए, और इनकी दुनिया को लेकर रात दिन हमें फिक्र सता रही है और कुढ़न हमें निढाल किए जा रही है कि मेरे बच्चों का मकान, मेरे बच्चों की शादी, मेरे बच्चों की दुकान, फैक्ट्री, कारोबार, ये गलत नहीं है, अच्छा है, लेकिन इससे अगला कदम उठाओ कि मेरी नस्लों की दुनिया तो जैसी होगी होगी, लेकिन मेरी नस्लों के मरने के बाद मेरी नस्लों का क्या होगा। हम और आप अपने नस्लों की आखिरत को सोचें, उसकी फिक्र करें, और इसी फिक्र को हजरत अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम ने लिया भी है और ये फिक्र दी है और हमें समझाया भी है। मैं एक वाक़या सुनाकर बात खत्म कर रहा हूं। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम बहुत बड़े पैगंबर गुजरे हैं। कितने बड़े पैगंबर! अल्लाह ने उनकी नस्लों में सबसे ज्यादा नबी पैदा फरमाए। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपनी पूरी जिंदगी में, जिंदगी दुख भरी है और उतार चढ़ाव देखा है, बहुत बड़े नबी हैं। जब बिल्कुल उनका आखिरी वक्त आ गया और जिंदगी से मायूस हो गए कि अब बचने वाले नहीं हैं, तो अपनी नस्लों को, बेटों को जमा कर लिया। कुरान ने इस वाक़े का जिक्र फरमाया और कुरान यूं कहता है, अम कुंतुम शुहदा इज़ हज़र याकूब अल मौत, यानी जब मौत बिल्कुल हाजिर हो गई, अब बचने वाले नहीं है, तो अपने बच्चों को जमा किया हजरत याकूब ने, और जमा करके उनसे एक सवाल किया। वो सवाल बड़ा अहम है और ये अल्लाह ने कुरान पाक में जिक्र फरमाया क़यामत तक कि मुझे और आपको अपनी नस्लों की क्या फिक्र रहनी चाहिए। हजरत याकूब उसी फिक्र को लेकर आखिरी वक्त में, मौत के वक्त जमा कर लिया बच्चों को, और जमा करके उनसे ये पूछा, मेरे बच्चों, मैं दुनिया से जाने वाला हूं
اور میرے سینے میں دماغ میں کڑھن ہے، ایک سوچ اور فکر ہے جو مجھے نڈھال کر رہی ہے۔ بس تم اس فکر کا جواب دے دو۔ فکر کیا تھی؟ میرے بچوں، میرے بعد مجھے یہ فکر نہیں کہ تمہارے گھر کا کیا ہوگا، تمہاری جائیداد کا کیا ہوگا۔ مجھے فکر یہ ستا رہی ہے کہ میرے بعد تم کس کو خدا مانو گے اور کس کی بندگی کرو گے۔ بس مجھے اس سوال کا جواب دے دو۔ تمام بچوں نے ایک زبان ہو کر اس مجلس میں یوں کہا، قالوا نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحدہ ونحن لہ مسلمون۔ ابا جان فکر نہ کیجئے، ہم تو نبی کی نسل ہے اور آپ کی اولاد ہے، آپ بالکل مطمئن رہیے، ہم تو اس کو اپنا رب مانیں گے جس کو ابراہیم نہ مانا، اسحاق نہ مانا، یعقوب نہ مانا، اسی کی عبادت کریں گے اور اسی کی فرما برداری اور تابعداری کریں گے، آپ بالکل مطمئن رہیے۔ اس لیے میرے بھائیوں، قرآن پاک کے اس واقعے کی روشنی میں آپ سب حضرات سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں اور بس جواب دے کر آپ جواب دیں گے اور میری بات ختم۔ ہم جتنے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ یہ بتلائیے اس ملک میں جس میں ہم اور آپ رہ رہے ہیں، بتاؤ میری اور آپ کی نسلیں مسلمان رہنی چاہیے یا نہیں رہنی چاہیے؟ کیا جواب ہے اس کا؟ رہنی چاہیے؟ تو ہاتھ اٹھا کے بتاؤ کہ اگر رہنی چاہیے، اگر نسلوں کو مسلمان رکھنا ہے تو اس ملک میں میرے اور آپ کے پاس مدرسے کے علاوہ کوئی تحریک نہیں ہے۔ اگر ہم اس کیلی بستی سے مدرسوں کو ہٹا دیں اور ختم کر دیں تو اس بستی میں میری اور آپ کی نسلیں مسلمان رہ جائے گی؟ مسلمان نہیں رہ سکتے۔ میں اور آپ نہیں سمجھ رہے ہیں، دنیا کی فرقہ پرست طاقتیں اور اسلام مخالف تنظیمیں، انہیں معلوم ہے کہ جب تک یہ مدرسے ہیں اس ملک میں تو آنے والی مسلمانوں کی نسلیں مسلمان ہیں، اور جب یہ مدرسے نہیں رہیں گے تو مسلمانوں کی نسلیں ہندو بن جائے گی، مرتد ہو جائے گی۔ آج اس ملک میں میری اور آپ کی نسلوں کو ہندو بنانے کے لیے اور مرتد کرنے کے لیے پورا جال بچھا دیا گیا ہے، اور یہ مدرسے کانٹے ہیں، ان کے راستے میں یہ روڑا اٹک رہے ہیں۔ اس لیے آج فرقہ پرست طاقتیں ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو کر ان مدرسوں کو برباد کرنا چاہتے ہیں کہ اگر مدرسے برباد ہو گئے تو آنے والی مسلمانوں کی نسلیں مسلمان نہیں رہے گی۔ اس لیے میں اس مختصر وقت میں آپ سے یہ اپیل اور گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اگر مدارس اسلامیہ اپنے تحفظ اور اپنی بقا کے لیے مسلمانوں سے جان کی قربانی مانگے تو کہو کہ جان کی قربانی دینے کے لیے تیار رہے۔ دونوں ہاتھ اٹھا کر کہو۔ یہ جلسہ کیلی میں ہو رہا ہے اور کیلی پورے علاقے کی بہادر لوگوں کی بستی ہے، تو اس لیے سب ہاتھ اٹھاؤ کہ اگر مدارس اسلامیہ پر ایسا نازک دور آ گیا اور یہ جان کی قربانی ہم سے چاہنے لگے تو ہمیں جان کی قربانی دینے کے لیے، انہیں بچانے کے لیے کوئی افسوس نہیں ہوگا۔ اور اگر یہ اپنے باقی رہنے کے لیے مسلمانوں مال کی قربانی مانگے تو کہو کہ مال کی قربانی دینے کے لیے بھی ہم سب تیار رہیں گے انشاءاللہ۔ دونوں ہاتھ اٹھاؤ۔ اب لگا ہے کہ واقعی یہ کیلی میں یہ جلسہ ہو رہا ہے، اور کیلی تو بہادر لوگوں کی بستی ہے۔
तो भाई तैयार हो जान की माल की कुर्बानी देने के लिए? हाथ उठाओ, सब के उठने चाहिए। अभी डरियो मत, घबराइयो ना, क्योंकि जान की कुर्बानी नहीं मांग रहे हैं मदरसे, वो तो जब वक्त आएगा देखा जाएगा। लेकिन हां, तुमसे माल की कुर्बानी मांग रहे हैं। इसलिए मैं अपील करके जा रहा हूं कि पूरी कैली बस्ती, क्योंकि ये तो पूरी बस्ती का मदरसा है, ये हर घर से हर बड़ा, हर छोटा, हर मर्द, हर औरत, हर जवान, हर बूढ़ा, हर घर से यहां मदरसे का ताउन होना चाहिए। बताओ होगा या नहीं होगा? अब कहो हाथ उठाकर कि हाँ होगा। और याद रखो, अगर तुमने दिल खोल कर ताउन किया अल्लाह के दीन को बाकी रखने के लिए, तो अल्लाह तुम्हें मालदार कर देगा। देखो, जहां बहादुरों के जलसे होते हैं ना, उस जलसे में जो इलाके का सबसे बड़ा शैतान होता है वो भी आता है। तुम्हारे जलसे में तो शैतान भी आया हुआ है, बहादुरों का जलसा है। और इलाके के जो छोटे मोटे चेले उसके सबको यहां लाके बिठा रखा है। क्या कर रहा है शैतान? जलसा सुन रहा है। नहीं, उसे मालूम है कि ये बहादुर लोगों का जलसा है, इस जलसे को नाकाम कर दो। अगर ये जलसा नाकाम हो गया तो इलाके के सारे जलसे नाकाम हो जाएंगे। शैतान तकरीर कर रहा है हर बड़े के दरवाजे पर जाकर और हर गली, हर चौराहे पर। और शैतान यूं कह रहा है, अश-शैतानु यइदुकुमुल फ़क़्र व यअमुरुकुम बिल फ़हशा। शैतान ये कह रहा है कि कैली के लोगों कान खोल कर सुन लो, ये मौलवी आएंगे और जान की माल की कुर्बानी मांगेंगे। अगर तुमने माल दे दिया गरीब हो जाओगे, इसलिए चक्कर में मत आना। शैतान ये कह रहा है। लेकिन अल्लाह ताला ने फरिश्तों की बड़ी जमात भेज रखी है, और फरिश्ते भी आज कैली के हर चौराहे पर खड़े हुए हैं और यहां जलसे में भी है। फरिश्ते अल्लाह की तकरीर कर रहे हैं और फरिश्ते यूं कह रहे हैं, वल्लाहु यइदुकुम मग़फ़िरतम मिन्हु व फ़ज़ला, वल्लाहु यइदुकुम मग़फ़िरतम मिन्हु व फ़ज़ला, कि अल्लाह लामहदूद खजानों का मालिक है। अगर उसके दीन के लिए एक दोगे, अल्लाह 10 देगा, 70 देगा और 700 देगा। तो तुम्हारे इस मंजर को देखकर शैतान कह रहा है, अगर जलसे में पैसे दे दिए गरीब हो जाओगे। अल्लाह कह रहा है कि अगर तुमने पैसे दे दिए तो तुम मालदार हो जाओगे। बताओ, अल्लाह की मानोगे या शैतान की मानोगे? अल्लाह तो तुम्हें मालदार करना चाहता है। तो सब मालदार होना चाहते हो या नहीं? हाथ उठा के कहो अगर मालदार होना चाहते हो। तो हजरत मौलाना मोहम्मद यामीन साहब मुबल्लिग दारुल उलूम देवबंद, हजरत स्टेज पे है, कुर्सी पे तशरीफ ला रहे हैं। ये तो मैंने 2-4 बातें अर्ज कर दी और अपील करके जा रहा हूं। मैं आखिर तक रहता, क्योंकि मुझे खिवाए जलसे में भी दुआ करानी है। बस मैं ये कह के जा रहा हूं कि ये कैली बहादुरों की बस्ती है, तो जलसा भी तुम्हारा ताकतवरी रहेगा या नहीं रहेगा? और जलसा पिछले जलसे से इस जलसे में ज्यादा ताउन होगा या नहीं होगा? हाथ उठा कर कहो कि होगा। और कोई घर नहीं बचेगा, हर घर से मदरसे का ताउन होगा।